अस्सलाम वालेकुम। 1 पॉइंट एजेंडा के साथ तारिक होकर एपिसोड 2 किस्त नंबर 2 के साथ हाजिर खिदमत है। सबसे पहले तो पूरे पाकिस्तान की तरफ से, पाकिस्तान की अवाम की तरफ से कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना शहीद, जिसको वेटिकन ने शहीद किया, जनरल अयूब खान कादियानी इस्टेब्लिशमेंट ने शहीद किया, और आज उसी नुक्ता निगाह से वो दो कौमी नजरिया जो रोज़े आफरीनिश वाले दिन पैदा हुआ, आदि अवाम ने, आदि इंसानियत ने आदम को अपना खलीफा मान लिया और आधे लोगों ने, जिन्नात ने मिलकर इबलीस की तरफदारी की। उस दिन हमारा ये दो कौमी नजरिया पैदा हुआ। और मुल्ला उमर रहमतुल्लाह अलैह और जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक शहीद रहमतुल्लाह, ये वो कायद आज़म अल्लामा इकबाल बानियान पाकिस्तान की थीम है, जिसकी बुनियाद पर सारा जोर पाकिस्तान के शाहबाजों ने, पाकिस्तान के मुजाहिदों ने इस काम को जहाद अफगानिस्तान से शुरू किया, और उसकी तकमील अजीम मुजाहिदों ने, इस धरती के अजीम अकाबों ने, तालिबान ने अपनी उस पसपाई को कंटिन्यू फतुहात पर बदलते हुए कल काबुल के अंदर दाखिल होकर फतह मक्का की तर्ज पर ये ऐलान कर दिखाया कि ये कल भी इस्लाम का किला था काबुल, और आज भी इस्लाम का किला है। कल भी मक्का इब्राहिम का था और आज भी मक्का मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है। हमारे अजीम हीरो जनरल हमीद गुल, हमारे कायदे मोहतरम मौलाना डॉक्टर इसरार, वो सब वो लोग जो दो कौमी नजरिया रियासत मदीना इस्सानी पाकिस्तान की बात करते हैं, उसी तर्ज पर तालिबान ने उसी दो कौमी नजरिए को साबित कर दिखाया, और वो दूसरी कौम का नजरिया बातिल भाग कर आज चला गया। मैं हैरान हूँ, मैं परेशान हूँ पाकिस्तान की इस मीडिया, वेटिकन शैतानी मीडिया पर, जिस पर जबरदस्त तरीके से आज दूसरा दिन हो चला तस्कीर काबुल पर हमारे नौजवानों की, हमारे मुजाहिदों की बाबरकत हुक्मरानी इनको ज़ैब नहीं दे रही है, परेशान है। ये हर हालत में एक खटमल, एक गद्दार गांधी अशरफ गनी को ये लाना चाहते हैं, करजई बदमाश को लाना चाहते हैं, अब्दुल्ला जाहिले अबू जाहिले मुतलक को लाना चाहते हैं। इन्होंने वॉलंटियर्स बनकर उन शैतान अफगानी गंदे अंडे जो डीएनए, जो हिंदू के डीएनए हैं, उस अवाम को भर भर कर अपने जहाजों पर पाकिस्तान लाया गया, उनको सेफ हेवन रास्ता दिया गया। क्यों? पाकिस्तानी अमेरिकन कम्युनिटी में 2,50,000 पाकिस्तानी लोगों को निकाला गया 9/11 के फौरन बाद। उस बदमाश मेयर ब्लूमबर्ग ने चुन चुन कर मुसलमानों की लीडरशिप को हरासा किया, हमारी ख्वातीन को, हमारे बच्चों को, हमारे बुजुर्गों को, नौजवानों को अरेस्ट किया। NYPD टेररिस्ट टास्क फोर्स ब्लूमबर्ग इजराइल ने बनाई। शर्म नहीं आती हमारी वेटिकन कादियानी एस्टेब्लिशमेंट को? 2.5 मिलियन पाकिस्तानी अमेरिकन को निकाला गया अमेरिका के साथ। क्या ये तर्ज है? अगर हम बदला नहीं लेते तो हम अपने दुश्मन को तो याद करें। इस्लामाबाद के नाम पर, लाहौर के नाम पर, रावलपिंडी के नाम पर, कराची के नाम पर, मुल्तान के नाम पर, सियालकोट के नाम पर कोई एक रेस्टोरेंट नहीं बना सकता अफगानिस्तान के अंदर इन बदमाशों की हुकूमत में। इन्होंने हमारे चुन चुन कर मुजाहिदीन को मारा, हमारी फौज को मारा। हम इतने फराख दिल हैं कि हम अपने दुश्मन को यूं छोड़ दें? इनको शर्म आनी चाहिए। इन खबीसों को हमारी इस धरती पर ये फिर लाकर
ایک سازش تیار کر رہے ہیں تاکہ ہم 5th جنریشن جو انہوں نے وار کا خود ایک گھڑا ہوا ہے وہ اس کو دوبارہ شروع کرائیں۔ میں یقین کرتا ہوں، مجھے امید ہے کہ یہ طالبان کی حقیقی فتح ہے، یہ فتح مکہ ہے۔ مجھے امید ہے کہ ویٹیکن اس فتح مکہ کو، کابل کی اس شاندار فتح کو، طالبان کی ملا عمر کے مجاہدین کو، ملا عمر کے مجاہدوں کو، جنرل محمد ضیاء الحق، عبد الرحمن اختر اور ہمارے کئی ٹاپ کے جو ہماری لیڈرشپ دی، اصل پاکستانی فوج، ان کی قربانیوں کو یہ رائے گاہ نہیں انہیں دیں گے۔ انہوں نے جو لیٹسٹ مجھے نظر آ رہا ہے، یہ ویٹیکن کے 2 گروپ ہیں۔ ویٹیکن کا پہلا گروپ جو لیفٹ ونگ گروپ کہلاتا ہے، جو شیطان انگلینڈ، وہ ماں ہے کوئین آف انگلینڈ، وہ باپ ہے امریکہ، کانگریس، US کانگریس اس کی باپ ہے، یورپ اس کا پورا بازو ہے، نیٹو ہے۔ انہوں نے دکھانے کے لیے دنیا کو یہ ریورس گیئر لگا کر رائٹ ونگ ویٹیکن جو مبنی ہے روس پر، جو مبنی ہے چائنا پر، جنہوں نے ہمارے لاکھوں مسلمانوں کو چائنا میں مار دیا۔ روس آج بھی مسلمانوں کا دشمن ہے۔ وہ کیسے ممکن ہے کہ یہ مل کر بڑی آسانی کے ساتھ اس سی پیک کے کھیل کو کھیلیں؟ یہ یقیناً ایک بہت بڑی سازش بھی ہو سکتی ہے۔ میں امید کرتا ہوں اپنے بھائیوں سے، اپنے مجاہدوں سے، اپنی اسلامی امارت سے، وہ ان شیطانوں کو جانتے ہیں، وہ ان کی سازشوں کو جانتے ہیں، وہ کسی صورت میں ویٹیکن کے اس رائٹ ونگ کی نئی سازش میں شریک نہیں ہوں گے۔ میں اپنی عوام کو، پاکستانی عوام کو، اپنے نوجوان بچوں کو یہ بتا دینا چاہتا ہوں کہ خبردار پاکستانی شیطانی میڈیا، یہ جو کھیل رہا ہے اس کو غور سے دیکھا جائے۔ یہ ویٹیکن کی جو رائٹ ونگ لائی جا رہا ہے، یہ 2 شوز ہیں جو انسان 2 جوتے پہنتا ہے، رائٹ فٹ میں ایک جوتا، لیفٹ فٹ میں ایک جوتا پہنا جاتا ہے، یہ صرف ایک جوتے کا تبادلہ کیا گیا ہے۔ اب طالبان پر اسلامی امارت کو دیکھنا ہے کہ یہ بکتے والے لوگ تو نہیں ہیں، یہ کبھی بکے نہیں، اب کیسے بکیں گے؟ مگر کوسچن سٹل دیر ہے، کیونکہ ان سب اسلامی امارت کے بڑے بڑے عظیم لوگوں نے چائنا کے وزیر اعظم کے ساتھ بڑے خوبصورت فوٹو بنوائے ہیں۔ آخر اس کے پیچھے کچھ نہ کچھ گارنٹیز ہیں۔ اگر وہ گارنٹیز اسلام کے منافی ہیں تو اسلامی امارت کو سلوٹ ہے، اور اگر وہ سمجھتے ہیں کہ یہ وقت کی ضرورت ہے تو انشاءاللہ حکمت پھر قرآن کی چلے گی، حکمت پھر سنت کی چلے گی، سمت پھر قرآن و سنت کی چلے گی، جو اسلامی امارت کا معیار ہے، جو ان کا شعور ہے، جو ان کا نعرہ ہے۔ نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، اسلامی امارت زندہ باد، شان کشمیر زندہ باد، شان پاکستان زندہ باد، شان افغانستان زندہ باد، اسلامی امارت ریکنسولیشن اقلوتی منسٹری قائد اعظم زندہ باد، اس کے 6 نکات وہ فوری طور پر بحال کیے جائیں، ان کو امپلیمنٹ کیا جائے، اور پاکستان پر تمام ناجائز حکومتوں کا، پچھلی حکومتیں جو گزر چکی اور جو موجودہ حکومت ہے، ختم کر کے ناجائز قبضہ، قاضی عدالتیں قائم کی جائیں، اور قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ کے وہ 6 پوائنٹس کو نافذ کیا جائے۔ انشاءاللہ I will see you in the next episode. السلام علیکم۔